बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली, फ्रेंड्स, ब्रदर, सिस्टर, व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको हमारी तरफ से पाकिस्तान की जश्न आज़ादी मुबारक हो। आज 14 अगस्त है 2025 और पूरी दुनिया में पाकिस्तानी कम्यूनिटी बड़े जोशो खरोश से पाकिस्तान का आज़ादी का दिन मना रहे हैं। तो ये जो आज़ादी है, ये किस किस्म की आज़ादी है जो हमको मनानी चाहिए और क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो मकसद देखना है कि पाकिस्तान क्यों बनाया गया। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। दस्तूर निज़ाम क्या हो गया, सिस्टम उसका क्या होगा? मोहम्मद रसूलुल्लाह। कि पाकिस्तान जो मुसलमानों का मुल्क है, जो अल्लाह पर यकीन रखते हैं और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए, उनके बताए हुए तरीके पर अमल करते हुए ज़िंदगियाँ गुजारेंगे। अपने जो भी इस्लामी शरीयत के मुताबिक वो ज़िंदगियाँ गुजारेंगे और कोई उनको पाबंदी नहीं होगी, कोई उनको मार कूट नहीं होगी। जैसा कि आपको पता है कि कई मुल्कों को गाय की पूजा की जाती है और जो पाकिस्तानी है वो गाय को ज़िबा करते हैं। सबसे पहले ये फसाद की जड़ बनी थी। तो इस तरह ये जो फिर मुल्क बनाया गया कि जो मुसलमान हैं वो अपनी जो इस्लामी तरीक़ेकार हैं उसके मुताबिक वो ज़िंदगी गुजार सकें। इसके अलावा बहुत सारी अक़लियतें भी हैं वहाँ पाकिस्तान में। जो पाकिस्तान के झंडे में सफ़ेद रंग है वो अक़लियतों की निशानदगी करता है और अमन और सुकून की निशानदगी करता है कि जो पाकिस्तानी गैर मुस्लिम लोग हैं वहाँ वो भी आज़ादी से पुरसुकून तरीके से अमन सलामती के साथ वहाँ पे रह सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान को हासिल करने के लिए लाखों करोड़ों कुर्बानियाँ देनी पड़ी। ख़ास कर पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे जो पॉपुलेशन के हिसाब से बड़ा था पंजाब, उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। पाकिस्तान के बड़े 5 ज़िला जलंधर, फिरोज़पुर, गुरदासपुर, लुधियाना, इस तरह के जो बड़े बड़े ज़िला थे वो ज़बरदस्ती पाकिस्तान से लेके इंडिया में शामिल कर दिए गए और पंजाब के बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। कम से कम 10 लाख बंदों को शहीद किया। मिलियन के मुताबिक औरतों को, बच्चों को, मर्दों को ट्रेनों पे बैठे हुए शहीद कर दिया गया। कहते हैं कि इस पाकिस्तान को हासिल करने के लिए लाखों कुर्बानियाँ दे के ये पाकिस्तान बना। और जब किसी मुल्क का झंडा लहराया जाता है तो वो उसकी सरबुलंदी की अलामत होता है। लेकिन ये कि यहाँ पे पाकिस्तान की सेलिब्रेशन भी हो रही है, झंडियाँ बना के नीचे भी कराई जा रही हैं और अजीब सा कल्चर बन गया है। कोई जो एहसास हमदर्दी नहीं है, बस फैशन बन गया है। जी हम ये आज़ादी मना रहे हैं। अगर आज़ादी मनानी है ना तो जाके पाकिस्तान में दरख्त लगाएं, जाके गरीबों के साथ राशन बांटें, कोई किसी बेरोज़गार को छोटा सा रोज़गार दें, किसी यतीम मिस्कीन के सर पे हाथ रखें और उनको खुद को फील करने में, एजुकेशन हासिल करने में मदद दें। अगर अल्लाह ताला ने आपको अहले सरबत बनाया है, दौलत दी है, तो उसको दौलत को सही तरीके से खर्च करें, ना कि ज़ाया करके अल्लाह ताला की और नाराज़गी हासिल करें। तो अब जब पाकिस्तान में आफत दर आफत आती रहती हैं, कभी तूफ़ान, कभी ज़लज़ले, कभी क्या कहते हैं सुनामी आ गई, फ्लड आ गया, तो पाकिस्तान तब इक्किजा हो जाती है। लेकिन वैसे जो है वो इस तरह अगर यूनिटी के साथ चलें तो पाकिस्तान कौम बहुत बहादुर और बहुत दिलेर है। और इसकी बहादुरी की बेशक स्पोर्ट्स ले लें, बेशक फ़ौज ले लें, बेशक पायलट ले लें, दुनिया में डंका बजता है, बोल बोलता है। तो इसलिए पाकिस्तान से पंगा नहीं चंगा। तो इसलिए कोशिश करें कि अपने आप को पाकिस्तान भी अपनी रिस्पेक्ट खुद बनवाएं और दूसरों को भी जो है ना वो बताएं कि जी पाकिस्तानी कौम एक दलेर बहादुर कौम है। हम मरने से नहीं डरते, हम मौत को अपने हाथ की हथेली पे रखते हैं, हम मौत को पसंद करते हैं क्योंकि हर इंसान जो दुनिया में आया है उन्हें मरना तो है। अगर हक के साथ, सच के साथ मरा जाए, अपने वतन पे कुर्बान होया जाए तो इससे बड़ी बात कोई नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी कम्युनिटी के सारे लोग गेट टुगेदर हुए हैं, इकट्ठे हुए हैं।
کھانا سرو کیا جائے گا، سب سے پہلے پرچم کشائی ہوئی ہے، قومی ترانہ ہوا ہے، دعا ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کھانا تقسیم کیا جاتا ہے مل بانٹ کے، ایک خوشی کا سماں ہے۔ اور میرے بہن بھائیوں نے سبز رنگ کے کپڑے اور سفید رنگ کے کپڑے جھنڈے کی مطابق پہنے ہیں کہ اپنے پاکستان کو جو سلوٹ پیش کرتے ہیں۔ تو جو ایک ہے نا، میرے وطن میرے وطن میرے وطن میرے وطن، یہ عقیدتیں اور پیار تجھ پہ نثار کر دوں۔ میرے وطن میرے وطن، تجھ سے محبت کروں میں ایسے، تجھ سے محبت کروں میں ایسے، خزاں سے تجھ کو بچا کے رکھوں، خزاں سے تجھ کو بچا کے رکھوں، ہر مشکل سے تجھ کو بچا کے رکھوں، دشمن سے تجھ کو چھپا کے رکھوں، اور باہر تجھ پہ نثار کر دوں۔ میرے وطن میرے وطن میرے وطن میرے وطن، تجھ پہ میں اپنی جان نثار کر دوں۔ یہ محبتیں اور عقیدتیں بھی تجھ پہ میں قربان کر دوں۔ پاکستان زندہ باد۔ اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کا جو جھنڈا ہے لہرایا جا رہا ہے، اور اس کے میں پاکستانی سینٹر جو ہے روز کی پتیاں لپیٹی گئی ہیں۔ جیسے ہی جھنڈا لہرا کے ہوا میں اڑتا ہے نا، ہم مسلمانوں کا سر بلند ہوتا ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں ہند کی طرف اسلام کا ایک قلعہ دیکھتا ہوں جس میں مسلمانوں کے لیے کھڑے ہوں گے، ایک یونٹ ہوں گے، ایک بہادر ہوں گے، ایک تقویٰ ہوگا، ایک اخوت ہوگی، پیار محبت ہوگا، ایک دوسرے کے لیے احساس ہمدردی ہوگا۔ اور میں بھی وہی پاکستان کا ویژن کرتی ہوں، اس کی فیوچر دیکھتی ہوں۔ ہم نے پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنانا ہے۔ یہ نہیں ہے پاکستان کو کس طرح ہم عظیم تر بنائیں گے، ہم ایمانداری سے، محنت سے، لگن سے، ڈیڈیکیشن سے، پیار محبت سے، اچھی ایجوکیشن سے، اچھے اخلاق سے دنیا میں اپنا لوہا منوائیں گے، اور لوگوں کو بتائیں گے کہ آپ میڈیا جتنا مرضی پاکستان کو بدنام کرے، پاکستان اصل میں اچھے لوگ بھی ہیں، پاکستان اچھی قوم ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کے ماننے والی ہے۔ تب جا کے لوگوں کو پتہ چلے گا کہ پاکستان قوم ہوتی کیا ہے۔ اب ہم نے عمل چھوڑ دیا ہے۔ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت میں ہے، نہ نوری ہے نہ ناری۔ تو ہم نے اپنے عمل سے دنیا کو دکھانا ہے کہ دنیا کے کس کونے سے ہم بیٹھے ہیں، بولتے ہیں، رہتے ہیں۔ ہم اپنے اسلام کی پہچان ہیں، ہم اپنے ماں باپ کی پہچان ہیں، پاکستان کی پہچان ہے، اپنی دھرتی کی، اپنے علاقے کی پہچان ہے، اور ہم اپنی پہچان کا دفاع کریں گے، خیال رکھیں گے، اپنے پرچم کو سر بلند رکھیں گے، اور اپنے بزرگوں کا سر بلند رکھیں گے جنہوں بے حد قربانیاں دیں، اپنا گھر بار، باؤ اجداد، زمینیں، جائیدادیں، بزنس سب کچھ چھوڑ دیا اور یہاں پر آ گئے، اور اس ملک کے لیے اتنی قربانیاں دیں۔ جس کی قربانی ہو اس کو پتہ ہوتا ہے۔ میری اپنی فیملی کے 73 بندے شہید ہو گئے ٹرین سے ادھر سے ادھر کو آتے ہوئے۔ تو جن کے ہوتے ہیں نا پیچھے نان کے داد کے ختم ہو جاتے ہیں، تائے چاچے ساری کی ساری فیملی ختم ہو جاتی ہے، تو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ قربانیاں کس طرح پاکستان بنایا ہے۔ آج تو سارے بندے جھنڈا لے رہے ہوتے ہیں، نیچے گرا رہے ہوتے ہیں، کوئی پاکستان کی قدر جانے ان سے جنہوں نے اپنے سارا کچھ کھویا ہے قربانیوں کے بعد۔ اور نہ صرف یہ کہ کس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے، پاکستان اسلام کے اوپر عمل کرنے کے لیے بنایا گیا ہے، تاکہ جو کلمہ، پہلا کلمہ طیب، طیب میں نہیں پاک،
اور پاکستان پاک دھرتی، پاک لوگوں کے رہنے کی جگہ، تو اس دھرتی پہ ایمان والے، سچے فیت والے، ہر کام میں ایمان دکھانے والے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جھوٹ بولے وہ ہم میں سے نہیں، جو دھوکہ دے امانت میں خیانت کرے وہ ہم میں سے نہیں۔ ہم کس طرح کے ہیں کہ ہم اپنے بہن بھائیوں کو ہی دھوکہ دیتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ میری اس کاوش سے آپ سارے بھی پکڑیں گے، اپنے آپ کو رول ماڈل بنائیں اپنے بچوں کے سامنے۔ پاکستان زندہ باد۔